अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद उस्मान अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं उस्मान अहमद रिएक्शन। नाजरीन, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और घर वालों के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाजरीन, आज की जो हमारी वीडियो है वो जो हमने वाक़या करबला सीरीज़ शुरू की हुई है उसका दूसरा पार्ट है, ताकि हमें पता चल सके कि वाक़या करबला का तारीख़ी पस मंज़र क्या था। नाजरीन, इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है द हिस्ट्री ऑफ जंग जमल, सिफ़ैन एंड नहरवान। तो नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि वीडियो एंड तक देखें ताकि इससे हासिल होने वाली जो मालूमात हैं वो आप मुकम्मल तौर पर समझ सकें और आपको वाक़या करबला के तारीख़ी पस मंज़र सही तौर पर समझ आ सके। नाज़रीन, ये वीडियो मैंने हंसी टीवी से ली। अगर आपने ओरिजिनल वीडियो चेकआउट नहीं की तो आप ओरिजिनल वीडियो चेकआउट कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद आप मेरे चैनल पर आके मेरा रिएक्शन चेक कर सकते हैं। मज़ीद टाइम ज़ाया के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बासानी पहुंच जाए। इसके अलावा मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेजेस भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो नाज़रीन, मज़ीद टाइम ज़ाया के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। ये वीडियो वाक़या करबला की सीरीज़ का पार्ट 2 है। इससे पहले की वीडियो में हमने तफसील से जाना कि कुरैश के दो बड़े और ताकतवर कबीले बनु हाशिम और बनु उमैया की तारीख और इनका सिलसिला नसब क्या था, इनमें इख्तलाफात किस बिना पर शुरू हुए। लेकिन आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत कैसे हुई और इनके बाद मौला अली अलैहिस्सलाम को कैसे हंगामी बुनियादों पर मुसलमानों का खलीफा चुना गया, जंग जमल, जंग सफ़ीन और जंग नहरवान क्यों और कैसे हुई। अगर आपने इस वीडियो का पार्ट 1 नहीं देखा तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंगों में लड़ने वाले जितने भी सरदार थे वो अबू जहल हो, उतबा या अबू सुफियान, सब के सब का ताल्लुक बनु उमैया से था। अबू सुफियान भी फतेह मक्का के बाद माफ़ी मांगकर मुसलमान होने वाले लोगों में शामिल थे और इनकी बीवी हिंदा भी। ग़ज़वा बदर में जब बड़े बड़े सरदार मारे गए जो कि बनु उमैया से थे तो अबू सुफियान के पास बनु उमैया की सरदारी आ गई, जिसके बाद वो हर जंग के अंदर इनके सरदार बनकर मुसलमानों को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते रहे। मगर जब देखा कि मुसलमानों को रोकना अब नामुमकिन है तो जान बचाकर मुसलमान हो गए और इनके बेटे मुआविया और बीवी हिंदा ने भी इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत उमर ने इन फितनों और ख़ानदानी दुश्मनी को रोक के रखा क्योंकि आपका ताल्लुक भी बनी हाशिम के ख़ानदान बनु आदि से था। लेकिन मुसलमानों की एक बड़ी जमात ने अबू सुफियान के ईमान को कबूल नहीं किया क्योंकि वो कहते थे कि ये सिर्फ इस्लाम को गालिब होता देखकर मजबूरी में मुसलमान हुए हैं। इसीलिए ना कोई इनके पास बैठना पसंद करता और ना इनको मुसलमान होने के बाद वो इज्जत मिलती जो कि एक सरदार को मिलनी चाहिए। इसीलिए एक रोज़ वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर अपनी यही खोई हुई इज्जत को मुसलमानों के अंदर बहाल करने के लिए दरख्वास्त करने पहुंचे कि आप मेरी बेटी उम्मे हबीबा से शादी कर लें ताकि मैं भी हज़रत अबू बकर और उमर की तरह ससुर का दर्जा हासिल करके मुसलमानों के अंदर अपनी इज्जत को बढ़ा सकूं। दूसरा, मुझे भी अमीर बनाकर मुसलमानों के साथ कुछ जंगों के अंदर भेज दें। और तीसरा ये कि मेरा बेटा मुआविया जो कि पढ़ना लिखना जानता है, आप इसे कातिब वही रख लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम शर्तें मान ली कि जहाँ पर कई सौ कातिब वही मौजूद हैं तो वहाँ पर किसी की दिलजोई की खातिर एक और सही, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांग कर ये स्टेटस अमीर मुआविया को दिया गया कि वो कातिब वही बने, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि कोई भी शख्स उनसे किसी चीज़ की दरख्वास्त करता या कुछ भी मांगता तो आप उससे कभी भी इनकार ना करते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार मुआविया को किसी ज़रूरी काम से तलब किया तो जवाब मिला कि वो खाना खा रहे हैं। दूसरी बार कुछ टाइम के बाद फिर बुलाया तो जवाब आया कि अभी तक खाना खा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फरमाया कि इसका पेट कभी ना भरे। और नबी की बद्दुआ भी ऐसे असर करती है जैसे कि दुआ। हज़रत उमर के दौर तक ये 4 साल तक दमिश्क के गवर्नर थे। हज़रत उस्मान के दौरे खिलाफत के अंदर ये 12 साल तक मुल्क शाम के गवर्नर रहे। हज़रत उस्मान ने खलीफा बनने के बाद इन्हें मुल्क शाम और इराक का भी गवर्नर बना दिया और ये पूरे 12 साल तक इतने बड़े इलाके के गवर्नर रहे। हज़रत उस्मान जब तीसरे खलीफा बने तो बहैसियत इंसान इनसे कुछ गलतियाँ हुई और वो गलतियाँ ये थी कि उन्होंने अपने ख़ानदान बनु उमैया के लोगों को नवाजना शुरू कर दिया। इन्हें बड़े बड़े ओहदों पर बिना किसी मकसद के सिर्फ ख़ानदानी होने की वजह से नवाज दिया। अमीर मुआविया को शाम के साथ साथ इराक का एक बड़ा इलाका भी इनकी हुक्मरानी के अंदर शामिल कर दिया।
آپ کے ماموں اور فاتح ایران سعد بن ابی وقاص کو بدل کر کوفہ کا گورنر اسلاف ابن عتبہ کو بنا دیا گیا، جو کہ فتح مکہ پر معافی مانگ کر مسلمان ہوا تھا۔ مصر سے عمرو بن عاص کو ہٹا کر اپنے دودھ شریک بھائی کو گورنر لگا دیا، جو کہ اسلام لانے کے بعد مرتد ہوا اور پھر سے معافی مانگ کر مسلمان ہوا تھا۔ عراق میں ولید کو امیر بنا دیا گیا، جس نے مسجد کے اندر ایک روز شراب پی کر نماز پڑھا دی، اور اس کے بعد مسلمانوں کے اندر حضرت عثمان کے خلاف بغاوت بڑھنے لگی، جن کے اندر صحابہ کرام کی اولادیں بھی شامل تھی، مگر یہ قصور حضرت عثمان کا نہیں تھا۔ تو اسی عقبہ کی اولاد ہے جو رسول پر جانوروں کی گندگی پھینکا کرتا تھا۔ بدر کے 70 اسیروں میں سے عقبہ ہی ایسا شخص تھا جسے رسول کے کہنے پر قتل کر دیا گیا۔ یہ وہی ولید ابن عقبہ ہے جو بحکم مؤلفۃ قلوبہم مسلمان ہوا۔ قرآن فاسق کہے اس کی بات کا اعتبار نہ کرو۔ پیتے جا اور پلاتے جا۔ یہ کیا ہو گیا ہے؟ صبح کی نماز کیا 4 رکعت ہو گئی؟ کیونکہ مروان جو کہ حضرت عثمان کا پرسنل سیکرٹری تھا، کیونکہ یہ وہ شخص تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ سے نکال دیا تھا، کیونکہ وہ رسول اللہ کا مذاق اڑایا کرتا۔ اسے واپس بلا کر اپنا چیف سیکرٹری حضرت عثمان نے لگا دیا، صرف اور صرف اپنا خاندان بنو امیہ ہونے کی وجہ سے۔ یہ شخص کسی بھی ملک سے آنے والے کسی بھی فریادی کو حضرت عثمان تک پہنچنے نہیں دیتا تھا، بلکہ ان تمام لوگوں نے مل کر حضرت عثمان کے گرد ایک حلقہ بنایا ہوا تھا اور ان کو بے خبر ہی رکھتے۔ یہ لوگ کسی شکایتی خط کو بھی حضرت عثمان تک پہنچنے نہ دیتے، یا پھر مروان خود سے کوئی اونٹ پٹانگ جواب لکھ کر اور اس پر حضرت عثمان کی مہر لگا کر واپس بھیج دیتا، جس سے لوگوں کا غصہ اور زیادہ بڑھنے لگا۔ بنو امیہ کے گورنرز نے لوگوں کا جینا حرام کر رکھا تھا، اور یہ بات تب کھلی جب ولید کا واقعہ ہوا، یعنی اس نے شراب پی کر فجر کی نماز پڑھائی اور ایک سوالی شکایت لے کر مدینہ پہنچا۔ تب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان کی خدمت میں پیش ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین مبارک اٹھا کر ہوا میں لہرا کر فرمایا کہ ابھی تک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین مبارک بھی پرانے نہیں ہوئے، اور اسلام کا نقشہ بدل دیا گیا ہے، اس کا نظام تباہ کر دیا گیا ہے، آپ کو بنو امیہ نے بے خبر رکھا ہے۔ اور یوں تمام حالات کھل کر حضرت عثمان کے سامنے آ گئے۔ ان کو اصل حالات کی خبر ہوئی اور انہوں نے ولید کو بلا کر کوڑے لگوائے، لیکن اب تک بہت دیر ہو چکی تھی، مسلمانوں کا غصہ حد سے بڑھ چکا تھا، اور یوں دیکھتے ہی دیکھتے 2000 کے قریب باغی مدینہ کے اندر جمع ہو گئے۔ یہ حضرت عثمان کے خلاف احتجاج کرنے لگے کہ وہ خلافت سے دستبردار ہو جائیں، جنہیں مروان کے تکبرانہ جواب اور غصہ دلواتے، کیونکہ وہ فتح مکہ پر معافی مانگ کر مسلمان ہونے والے لوگوں میں شامل تھا، مگر ان لوگوں کو باہر آ کر نصیحت کر رہا تھا، جو کہ دین کا درد لے کر یہاں پر اکٹھے ہوئے تھے۔ مگر اسی احتجاج کے دوران گھر کے اندر گھس کر حضرت عثمان کو شہید کر دیا گیا، اور آج تک یہ کسی کو معلوم نہیں کہ یہ کس نے کیا، تاکہ انہیں کوفے میں گزرنے والے حالات سے آگاہ کریں۔ لیکن مروان ابن حکم اور ابو سفیان شکایت کرنے والوں کی بات خلیفہ تک پہنچنے میں مانع قرار پائی۔ شکایت لے کر آنے والے لوگ ام المؤمنین عائشہ کی خدمت میں چلے گئے۔ انہوں نے خلیفہ سے سخت بحث و مجادلہ کیا اور رسول اکرم کی نالین ہاتھ میں لے کر فریادیں بلند کی۔ میں ہوں مروان، مصر کے بلوائیوں کے قتل کا فرمان میں نے جاری کیا ہے، خلیفہ کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے۔ تم اسی قوم و قبیلے سے ہو جسے مردانگی میں صرف داڑھی ملی ہے، اور ہاتھوں میں چوڑی پہن کر گالوں میں لالی لگا کر گھروں میں بیٹھ جاؤ تو اور بھی بھلے لگو گے۔ چلے جاؤ، ورنہ اگر میری تلوار نکل آئی تو اکیلا نامردوں کے ایک لشکر کو پچھاڑ دوں گا۔ ایسے رجس تو بارہا جنگ کے میدانوں میں تیرے باپ دادا کے منہ سے بھی سن چکا ہوں۔ یہ تمہارے باپ داداؤں کا غرور جاہلیت ہے جو تمہیں اپنے کیے سے نادم ہونے نہیں دیتا۔ حضرت علی بھی حضرت عثمان کی اس پالیسی سے ناراض رہتے تھے اور انہیں سمجھاتے بھی تھے، مگر اس کے بعد خاموش ہو گئے۔ مگر جب احتجاج کرنے والے لوگوں نے حضرت عثمان کے گھر کا محاصرہ کیا تو حضرت علی نے اپنے دونوں بیٹوں حسن اور حسین کو ان کی حفاظت پر لگا دیا، کیونکہ خلیفہ وقت کی حفاظت کرنا ان پر لازم تھا۔ بلوائی اگر خلیفہ کو نکالنا چاہیں تو بنی ہاشم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ میرے بھائی حسن، حسین اور عباس بھی دروازے پر کھڑے ہیں۔ جوانان بنی ہاشم اجازت نہیں دیں گے کہ خلیفہ پر ذرہ برابر بھی آنچ آ سکے۔ اوہ علی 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 علی، نہ جینے دیں گے نہ چین سے مرنے دیں گے۔ علی اگر اتنے ہی خیر خواہ ہیں تو بلوائیوں کو کیوں نہیں نکالتے؟ بلوائی تو چلے گئے تھے، وہ خط جو تم نے خلیفہ کے خون سے لکھا اس نے انہیں لوٹنے پر مجبور کر دیا۔ تف ہے بنی امیہ پر کہ وہ بیٹھے رہیں اور بنی ہاشم ان کے گھر کی حفاظت کریں۔ دیکھتا ہوں موت مروان کا کیا بگاڑ لے گی۔
ये जिल्लत बर्दाश्त नहीं होती। हज़रत उस्मान की बलवाइयों यानी बागी लोगों के हाथों शहादत के बाद हज़रत अली को हंगामी बुनियादों पर खलीफा चुनने के लिए लोग इकट्ठा हो गए। हालांकि हज़रत अली ये बिल्कुल नहीं चाहते थे और वो ये जानते थे कि हालात ख़राब करके इनके हवाले किए जा रहे हैं जिन्हें सुधारना इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि इस वक्त दो ख़ानदानों की दुश्मनी को हवा दी जा चुकी है जो कि आसानी से ख़त्म नहीं होगी। लेकिन मुसलमानों को इस हालत के अंदर अकेले छोड़ देना भी हज़रत अली को भला काम बर्दाश्त था, लिहाजा आपने ये खिलाफत कबूल कर ली और आते ही सबसे पहले ये हुक्म दिया कि जिन जिन लोगों को हज़रत उस्मान ने अमीर बनाया था और जिस जिस इलाके का, वो सब के सब अपने ओहदे से माजूल हैं, क्योंकि यही लोग उम्मत के अंदर फसाद की वजह बने हैं। और जाहिर है कि हज़रत अली का मतलब था बनु उमैया से। अब एक बार फिर से हुकूमत हज़रत अली के आने से बनु उमैया से निकलकर बनु हाशिम के अंदर एक बार फिर से आ गई थी। और जब ये खबर अमीर शाम यानी मुआविया के पास पहुंची तो उन्होंने ये कहकर हुकूमत छोड़ने से इनकार कर दिया कि जब तक उस्मान के कातलों को पकड़कर सजा ना दी जाए वो हुकूमत को नहीं छोड़ेंगे। हज़रत अली ने जवाब दिया कि पहले मेरी हुकूमत को मजबूत होने दो, मुसलमानों को इस तकसीम से निकल कर एक करने दो, इनका एतमाद बहाल करने दो, इसके बाद मैं वादा करता हूँ कि एक एक की शनाख्त करके इसे सजा दूंगा और एक कानून के तहत ये मामला अदालत के अंदर जाएगा और जिस पर गवाही साबित हो इससे किसास लिया जाएगा। मगर मुआविया ने यह सब मानने से इनकार कर दिया, बल्कि एक धमकी आमेज खत शाम से हज़रत अली को मौसूल हुआ कि अगर आप ये बात नहीं मानते तो हमारे पीछे 50,000 का लश्कर है। हज़रत अली ने फरमाया कि मेरे पास मुस्लिम उम्मत और अल्लाह का कुरान और नबी की सुन्नत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही फरमाया था कि मेरे बाद तुम बहुत ज़्यादा फितना देखोगे और जब ये वक्त आए तो तुम पर मेरी सुन्नत और कुरान की तालीम लाजिम है, इसे दांतों से पकड़ लेना। कुरान में भी है कि अल्लाह और इसके रसूल और अपने हुक्मरान की अताअत करो, जो कि हज़रत अली को हक पर साबित करती है। जब मामला धमकियों तक पहुंचा तो हज़रत अली शाम की हुकूमत को गिराने जा रहे थे कि हज़रत तल्हा और ज़ुबैर मक्का से मदीना चले गए और वहां पर हज़रत आयशा से मिलकर कहा कि आप हमारे साथ बसरा चलें और वहां पर मुआविया के लश्कर से मिलकर हम हज़रत अली पर प्रेशर डालेंगे कि हज़रत उस्मान के कातलों का बदला लें। ये लोग वहां से रवाना हुए और होब नाम की एक जगह पर क़याम किया तो अचानक से वहां पर कुत्तों ने भौंकना शुरू कर दिया। हज़रत आयशा ने पूछा कि ये कौन सी जगह है? जवाब मिला कि होब। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को अचानक से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस मुबारक याद आ गई जब आपने फरमाया था कि क्या होगा मेरी इस बीवी का जिस पर होब के कुत्ते भौंकेंगे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फ़ौरन से कहा कि यहाँ से चलो, मगर तल्हा और ज़ुबैर ने आपसे गुजारिश की कि हम तो अमीर मुआविया और अली के दरमियान सुलह करवाने की गर्ज से जा रहे हैं कि इन दोनों के दरमियान जंग ना हो, लेकिन अगर हमारे वापस जाने से ये जंग हो जाती है तो क्या आप तब भी खामोश रहेंगी? अब मामलात ख़त्म हो रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता मामलात सुलह की तरफ जा रहे थे, लेकिन मरवान ने यह शरारत की और रात के अंधेरे के अंदर दोनों मुसलमानों के लश्कर को एक दूसरे से लड़वा दिया ताकि दोनों को लगे कि सामने वाले ने पहले हमला किया। और इसी लड़ाई के अंदर रात के अंधेरे में तकरीबन 10,000 लोग एक दूसरे को कत्ल करते हुए मारे गए। लेकिन हज़रत अली ये जंग जीत गए और हज़रत आयशा को इज्जत से मदीना रवाना किया और मुसलमानों को माले गनीमत लूटने से भी मना किया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हमेशा अपनी इस गलती पर रोती रहती थी कि मुझसे बहुत बड़ी बिदअत हुई और इसलिए मुझे हुजरे आयशा के अंदर दफन होने का कोई हक नहीं, बल्कि जन्नतुल बकी के अंदर मुझे अपनी सोतनों के साथ दफन किया जाए, जहां पर आज भी इनकी खबर है। अब यहाँ पर जंगे जमल के अंदर शहीद होने वाले फौजियों के अंदर ज़्यादातर तादाद थी कूफा इराक के लोगों की, जहाँ पर सफ़े मातम बिछा हुआ था। ये सब लोग हज़रत अली को कसूरवार ठहरा रहे थे, इन्हें गालियाँ दे रहे थे, मगर हज़रत अली ने फ़ौज को खामोश रहने का हुक्म दिया कि पलट कर कोई जवाब मत देना, क्योंकि इनके दिल दुखे हुए हैं। इसके बाद हज़रत अली की फ़ौज इराक और शाम के दरमियान एक जगह पर पहुंची जहाँ पर मुआविया की शाम की फ़ौज से जंग होना थी, जिसको कहते हैं सिफ़ीन। हज़रत अली तकरीबन ये लड़ाई जीत चुके थे, मगर अमर बिन आस ने मुआविया को यह मशवरा दिया कि ऐसा करो कि कुरान सर पर उठाकर लोगों के दरमियान ये ऐलान करो कि ये कुरान ही हमारे दरमियान फैसला करेगा। अगर बात ना भी बनी तो कम से कम अली की फ़ौज के अंदर फूट तो पड़ जाएगी और हम दोबारा अपनी फ़ौज को इकट्ठा कर लेंगे। और ऐसा ही किया गया। हज़रत अली की फ़ौज के लोग तकसीम हो गए, जिसके बाद हज़रत अली मदीना वापस आ गए और एक बार फिर से शाम की फ़ौज पर हमला करने के लिए तैयारियां शुरू कर दी। इसी दौरान यहाँ पर एक नए फितने का आगाज़ हुआ और तकरीबन 4,000 लोगों ने यह तावील निकाली कि हुकूमत तो सिर्फ अल्लाह की है, कोई इंसान भला हुक्मरान कैसे हो सकता है। और ये सोचकर उन्होंने कहा कि मुआविया और अली दोनों मुर्तद और काफिर हैं, इन दोनों का कत्ल कर दो। हज़रत अली को इनसे भी जंग करना पड़ी, जिसे कहते हैं जंगे नहरवान। अब मुसलमानों की हुकूमत दो हिस्सों के अंदर तकसीम थी, एक हज़रत अली की जिनके पास अरब सरजमीन की खिलाफत थी, और दूसरी तरफ अमर बिन आस और अमीर मुआविया की शाम की और इराक की हुकूमत।
اور ظاہر ہے کہ یہاں پر حضرت علی حق پر تھے، کیونکہ جب حجاز مقدس یعنی مکہ اور مدینہ کے لوگوں نے حضرت علی کو خلیفہ چنا تو ہر کسی پر ان کی اطاعت واجب تھی، چاہے وہ کتنے ہی بڑے درجے کا صحابی کیوں نہ ہو۔ حضرت علی متفقہ طور پر مسلمانوں کے خلیفہ چنے گئے تھے، مگر امیر معاویہ نے حکومت وقت کا حکم نہ مان کر بغاوت کی تھی، جو کہ قرآن اور حدیث کا انکار تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کو ایک بار فرمایا تھا کہ تم میں ایک شخص ایسا بھی ہے جس کو میرے دین کی تعویل کی خاطر یعنی قرآن کی تعلیمات ان کو سمجھانے کے لیے مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھانا پڑے گی، اور وہ حضرت علی تھے جن کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ کر کے فرمایا کہ وہ شخص ہوگا جو کہ سامنے بیٹھا میری جوتیاں گانٹ رہا ہے۔ صحابہ کرام دوڑتے ہوئے حضرت علی کی طرف بڑھے اور انہوں نے سن کر ایسا ریئیکشن دیا کہ جیسے انہیں یہ سب پہلے سے معلوم تھا، وہ اس بات کو جانتے ہیں۔ اور اس کے بعد حدیث عمار، جب حضرت عمار مسجد نبوی کی تعمیر کے اندر بڑھ چڑھ کر کام کر رہے تھے، 2 پتھر اٹھا کر اپنے کندھوں پر جوش و جذبے سے اس کی تعمیر میں لگے ہوئے تھے، تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دیکھ کر فرمایا کہ اے سمیہ کے بیٹے، کیا ہوگا جب تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی؟ تم اسے اللہ کے راستے پر اور جنت کی طرف بلاؤ گے، لیکن وہ تمہیں جہنم کی طرف بلائے گی۔ اور باغی جماعت جس نے حضرت عمار کو قتل کیا وہ معاویہ کی جماعت تھی، اور اس حدیث مبارکہ کے مطابق یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ معاویہ کی جماعت باغی تھی جن کے خلاف حضرت علی کی جنگ بالکل جائز تھی۔ دوسری بات یہ کہ معاویہ تو حضرت عثمان کے قتل کے قصاص یعنی بدلے کے وارث ہی نہیں تھے، صرف ایک خاندان کے فرد تھے۔ ان کا سلسلہ نسب آپ خود دیکھ لیں کہ کتنا زیادہ فاصلہ ہے، یعنی یہ دور کے کزن ہیں جن کا وراثت کے اندر بھی کوئی حق نہیں بنتا۔ حضرت عثمان کی اولاد نے بھی ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا، حالانکہ وہ اس وقت ایسا کر سکتے تھے۔ قصاص کا بھی ایک الگ سے قانون کا نظام ہے، خود سے قانون کو ہاتھ میں لینا یہ کس طرح کا بدلہ لینا تھا۔ حضرت علی وہ ہستی ہیں جنہوں نے اسلام کو زیرو سے دیکھ کر 3 برے اعظموں کے اندر پھیلتے ہوئے دیکھا، اور اب بڑھاپے میں وہ یہ وقت دیکھ رہے ہیں کہ ہر جنگ کے اندر مسلمان ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، تقسیم ہو چکے ہیں، فساد اور پھوٹ پڑ چکی ہے، اسلام کا شرازہ بکھر رہا ہے۔ اسی لیے جنگ کے اندر بھی آپ کے مخالف آنے والوں کی لاشوں پر بیٹھ کر آپ بہت رویا کرتے، یا مدینہ کے پاس کنویں پر بیٹھ کر جہاں پر کوئی بھی شخص آپ کو نہ دیکھ سکے آپ روتے رہتے اور یہ دعا کرتے کہ اے اللہ معاویہ اور اس کے شیعہ کو تباہ کر، جس نے مسلمانوں میں فساد اور پھوٹ ڈالی اور اس خلافت کے نظام کو توڑ کر بادشاہت کے نظام کی بنیاد رکھی، اس کا اور میرا فیصلہ اب قیامت کے روز ہی ہوگا۔ حضرت علی کے دور کے اندر 5 سال تک معاویہ نے حضرت علی سے جنگ کی، اور 40 ہجری کے اندر رمضان المبارک کے اندر انہی باغیوں کے ہاتھوں حضرت علی کی شہادت ہو گئی۔ بالکل ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا ویڈیو میں بہت اچھے سے ایکسپلین کیا گیا، تو اس میں ہمیں باقاعدہ ایک طریقے سے تاریخی پس منظر بتایا گیا کہ وہ کیا وجہ تھی۔ تو اس میں جو ہم نے پڑھا جنگ جمل، جنگ صفین اور جنگ نہروان، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بارے میں کہ ان کی شہادت کیسے ہوئی، باغیوں کے ہاتھوں ہوئی، اور پھر کیسے اسلام میں خلافت کا نظام ختم کر کے ایک طریقے سے بادشاہت کے نظام کو رائج کیا گیا۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہوگا، اور سیاست میں جو اسباق ہوں گے ان کو بھی ہم سیکھیں گے، اور اس کو جتنا زیادہ ہو سکے اپنی پریکٹیکل لائف میں امپلیمنٹ کریں گے اور حد سے حد دوسروں تک پہنچائیں گے۔ تو ناظرین، مین مقصد اس سیریز کا یہ ہے کہ ہمیں ایک طریقے سے تاریخی پس منظر پتہ چل جائے، اس کی بیک گراؤنڈ پتہ چل جائے، وجوہات پتہ چل جائیں کہ کیا وجوہات تھیں جس کی بنا پر واقعہ کربلا رونما ہوا۔ تو جیسے کہ انہوں نے اس میں جنگ جمل کے بارے میں بتایا، جو کہ جنگ جمل امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے درمیان لڑی گئی۔ حالانکہ ارادہ نہیں تھا، صلح کا ارادہ تھا، لیکن مروان نے راتوں کے اندھیروں میں اس طرح سے دونوں لشکروں پر ایک دوسرے پر لڑنے پہ مجبور کر دیا، اور اس طرح شو کیا کہ ہر ایک کو یہ لگے کہ اس لشکر نے پہلے حملہ کیا ہے، اور جس کی آڑ میں 10,000 لوگ مارے گئے۔ اور ناظرین، جیسے کہ اس میں کافی احادیث کا بھی حوالہ دیا گیا، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک حدیث کا مفہوم جیسے بتایا کہ میرے بعد جس شخص کو سب سے زیادہ فتنہ دیکھنا پڑے گا وہ حضرت علی ہوں گے، اور حضرت علی کی شہادت بھی جو امیر معاویہ کی باغی جماعت تھی اس کے ہاتھوں ہوئی۔ تو ناظرین، اور اس کے علاوہ جیسے جنگ نہروان، جو کہ کچھ ایک نیا فرقہ وجود میں آ گیا، جو یہ کلیم کرتا تھا کہ طاقت صرف اللہ کے پاس ہوتی ہے، اس انسانوں میں حاکم نہیں ہوتے، اور انہوں نے حضرت علی اور حضرت معاویہ دونوں کو مرتد قرار دے دیا۔ تو حضرت علی کو ان سے بھی ایک جنگ لڑنی پڑی جس کو جنگ نہروان کہتے ہیں۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہوگا، اور اگر سیکھا ہے تو اس کو حد سے زیادہ اپنے پریکٹیکل لائف میں امپلیمنٹ کریں، اور جتنا زیادہ کہ اس کو
दूसरों तक शेयर करें। तो नाजरीन, बहुत जल्द आपसे एक दूसरी वीडियो में मुलाकात होगी। टिल दैट टाइम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।